फोटोग्राफर, स्टाइलिस्ट, इमेज कंसल्टेंट, खावर रियाज का नाम किसी तारुफ का मोहताज नहीं। किसी फ़र्द वाहिद में इतनी खुसूसियात का होना जितनी खावर रियाज में पाई जाती हैं, उसकी फ़न से मुखलिसी के अलावा उसकी कामयाबी की भी ज़ामिन होती हैं। खावर रियाज का शुमार उन चंद अफराद में होता है जिन्होंने पाकिस्तानी फैशन इंडस्ट्री को न सिर्फ एक नया मोड़ दिया बल्कि उसे बैनुल अक़वामी सतह पर भी रोशनास कराया। फैशन और फिल्म इंडस्ट्री को नए चेहरे देने की बात हो, मॉडल्स और हीरोइंस की स्टाइलिंग की बात हो या फिर फैशन फोटोग्राफी का जिक्र हो, खावर रियाज का नाम और उनका काम हमें हर मकाम पर दमकता नजर आता है। मेरे लिए हर चेहरा ही खूबसूरत होता है। खावर रियाज ने न सिर्फ ये अल्फाज कहे बल्कि आज उनके मुतारिफ करवाए हुए लातादाद चेहरे हमें फिल्म, टीवी और फैशन इंडस्ट्री में कामयाबियों का सफर तय करते नजर आते हैं। आइए मिलते हैं खावर रियाज से। ओके जी, पैकेज आपने देख लिया, एंड वाली तस्वीर और एक बीच में खावर की बड़ी इंटरेस्टिंग सी तस्वीर है कि सॉस पैन वाली, वो इसकी हिस्ट्री जाननी कि वो क्या था, किसको रोक रहे थे, किसको मारने की कोशिश कर रहे थे। घरेलू किस्म की तस्वीर थी, घरेलू किस्म की तस्वीर थी। लेकिन वी हैव विद अस आई थिंक वन ऑफ द मोस्ट फेमस फोटोग्राफर्स एंड वन ऑफ द मोस्ट नोन फैशन स्टाइलिस्ट जो इस वक्त है इंडस्ट्री में, और इनके क्रेडिट पे ये बात जाती है कि जितने भी इस वक्त टॉप मॉडल्स हैं, मोस्ट ऑफ देम उनको खावर ने जो है इंट्रोड्यूस कराया। और खावर से ये पूछना कि खावर की कौन सी आंख काम करती है इन लोगों को इंट्रोड्यूस कराते हुए, कि मतलब इतने सारे टॉप मॉडल्स हैं जिनको इन्होंने इंट्रोड्यूस कराया। अच्छा, इनकी बहुत सारी नॉमिनेशंस भी हुई, लक्स स्टाइल अवार्ड्स भी इन्होंने जीते हैं, फारूक इंडस अवार्ड्स भी जीते। हाँ, नहीं बहुत माशाल्लाह, खावर का बड़ा नाम है, एवरीवन नोज हिम। और उसके अलावा कुछ पर्सनल फैक्ट्स हैं जो कि शायद कुछ लोगों को नहीं पता हो, जिस पे मैं अभी बात भी कर रहा था खावर से। जो हमने रिसर्च की तो हमें पता चला कि खावर जो है FSC में 6 मरतबा जो है वो नाकामी का सामना उन्हें करना पड़ा, 6 मरतबा। लेकिन इससे आप अंदाजा करें कितना डिटर्मिन्ड है कि इन्होंने कहा मैंने FSC करके छोड़नी है। तो 6ठी दफा के बाद इन्हें शायद मैं ख्याल में इन्होंने कहा होगा ब्रेक लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। नहीं, छोड़ दिया था फिर असल में उस वक्त तक पता नहीं चला था करना क्या है लाइफ में। बार बार होते चले FSC कर लेते हैं, शायद उस वक्त ये था ना कि इंजीनियर बन जाए या डॉक्टर बन जाए या फिर कोई CSP ऑफिसर बन जाए, पर मैं शायद उस कैटेगरी में आता ही नहीं था। अच्छा, मुझे ये बताएं कि क्या पर्टिकुलर चीज आप नोट करते हैं, आप स्क्रैच से उस बंदे को उठाते हैं, बंदी को, और इतनी हाइट तक वो बंदा या बंदी मॉडल चला जाता है, तो क्या खास चीज ऐसी होती है, क्वालिटी जो आप देखते हैं उसके अंदर? क्योंकि मैंने भी अपने आप को स्क्रैच में फेंका था, फिर वहीं से अपनी शुरुआत की थी। मुझे क्योंकि देखना था कि मेरी प्रॉब्लम कहाँ से शुरू हुई है, तो वो फिर मुझे पीछे रिवर्स गेयर लगाना पड़ा। तो मुझे पता चला कि वो बचपन के उस एरिया में, फिर वहाँ से मुझे अपने आप को अंडरस्टैंड करते करते मैं वहाँ तक पहुँचा। इसी तरह हमारे मुल्क में लातादार टैलेंट फैला हुआ है, और चलते फिरते अगर आपके पास, मुझे अल्लाह ने एक आंख दी है कि मैं चलते फिरते लोगों को पकड़ लेता हूँ। और मुझे कई दफ़ा ये भी होता है कि मैं कह देता हूँ जी ये 2-3 महीने बाद ये वाली शक्ल होगी, और लोग कहते हैं ये तुम्हें इसमें क्या नज़र आ गया, तो मैं कहता हूँ नहीं तुम देखना, और वो वाकई फिर एक प्रोसेस से गुजरने के बाद वो बिल्कुल चेंज हो जाता है। और शायद उसमें जो स्टार क्वालिटीज भी होती हैं, कई लोग मॉडल बन जाते हैं, कई लोग मॉडलिंग से आगे एक्टिंग में चले जाते हैं, कुछ बिजनेस में चले जाते हैं। लेकिन ये होता है कि मेरे पास जो भी आया है उसको एक एजुकेशन मिली है, वो एजुकेशन जो शायद उसको स्कूलों कॉलेजेस में नहीं मिली, बल्कि वो एक्सपीरियंस मिला जो उनको जिन्होंने उनकी लाइफ को खोल के रख दिया कि वो जिंदगी में उनको क्या बनना चाहिए। सही, तो वो क्लियर हो गए। असल चीज होती है इंसान का कंफ्यूजन से उसको निकालना। सही। अच्छा, आप पे ये भी एक इल्जाम लगाया जाता है कि आप बहुत बेदर्द हैं कि जब आपके पास कोई आता है, कोई लंबे बालों वाली खातून आई तो आपने उनके बाल काट के क्रॉप कट कर दिए। किसी को मतलब के बंदे कोई मेल मॉडल आ गया, उसके लंबे बाल हैं तो आपने एक आधे घंटे के अंदर आजकल तो बढ़ा रहा हूँ सबके बाल। बल्कि मैं तो अक्सर लड़कियों की मेरे पास आती तो उनको एक्सटेंशन भी लगा रहा हूँ, लेकिन लंबे बाल काटने का मकसद ये नहीं था। लंबे बाल का कई फेसेस होते हैं जिन पे लंबे बाल नहीं सूट करते, कई लोगों पे हाई पोनी सूट करते हैं। सुंदर्स को मैं अक्सर देखता हूँ तो जब हाई पोनी करके आती है तो ये बहुत अच्छी लगती है। हाई पोनी, अच्छा, मतलब जेल बैक की जो बाल, तो मैं अक्सर कहता हूँ जी इन पे ये सूट करता है। जब बाल खुले लगते हैं तो फिर मुझे नहीं अच्छी लग रही होती, तो फिर जाहिर है जब ये मेरे पास आएंगे तो सबसे पहले मैं हाई पोनी कर दूंगा। जब बाल काटेंगे तो नहीं ना, नहीं बाल नहीं मुझे बड़ा प्यार है, लेकिन बाल उन लोगों के काटे और उनकी पर्सनैलिटी में सर्टन चेंजेस हैं। बाल कटने जब मैंने बॉब स्टाइल रखे, और कुछ लड़कियों के तो उनकी एकदम हाइप बन गई और उनको धड़ धड़ काम मिलने लग गए, क्योंकि उनके अंदर एक पूरी नेक लाइन निकली और उससे शक्ल बिल्कुल ओवल शेप में आ गई, तो वो अच्छी लग रही थी। बाद में उनको रियलाइज हुआ कि उन्होंने सही किया।
اچھا جی ریپڈ فائر راؤنڈ رائٹ بھائی شروع کریں. بالکل. آپ شروع کریں گے یا میں شروع کروں؟ نہیں, یو ڈو دی آنرز. ہاں جی خاور, یہ بتائیں واٹ از دا کریزیسٹ تھنگ یو ایور ڈن؟ I think to join this field. To join this field is the most craziest thing you ever Craziest thing done. and adventurous thing. Okay. List one thing you wish you could change about yourself. Management. Management. اچھا ٹھیک. اچھا یہ بتائیں what would you rather have, $50,000 or true love? True love. True love. پکی بات. اچھا ٹھیک. آپ کی سب سے بڑی اچیومنٹ اب تک کیا ہے؟ اپنے آپ کو سمجھ جانا. اپنے آپ کو سمجھ آنا. آپ سمجھ چکے ہیں اپنے آپ کو؟ ہاں میں اپنے آپ کو مکمل طور پہ سمجھ چکا ہوں. اگر آپ کو 3 خواہشات دی جائیں کہ گرانٹ کر دی جائیں گی, کون سی ہوں گی وہ؟ 3 خواہشات. ایک تو اس ملک کو لیڈر لے دینا, اور دوسرا یہ کہ جتنے یہاں پہ فالتو لوگ جو کام نہیں کرنا چاہتے ان کو مار دینا, جو کہ بڑا برا لگتا ہے کہنا, لیکن وہی جو معاذ تنگ نے کیا تھا. اور لوگ جتنے جو ہمارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان سب کو میں کہوں گا جا کے کھیتوں میں کام کریں, تاکہ ملک جو ہے وہ کسی وہاں جائے جہاں چائنا چلا گیا. ٹھیک ہے. اور میں کوشش کروں کہ اگر ان لوگوں سے ملک نہیں چل رہا تو چائنا کو یہ لیز پہ دے دیا جائے. اچھا ٹھیکے پہ دے دیں. ٹھیکے پہ دے دیں. 33 سال کے ٹھیکے پہ. ہاں یہاں بجلی فری ہو جائے گی, ہر چیز فری ہو جائے گی. اب آپ یہ دیکھیں کہ ہم تو بٹن کو بھی ہاتھ لگاتے تو 5,000 کا بل آ جاتا ہے, اور جبکہ بجلی جا رہی ہوتی ہے. واٹ از دس نان سینس. نہیں آپ بٹن کو نہ لگائیں نا, وہ کنڈا سسٹم نہیں سنا آپ نے؟ اچھا وہ میں کر نہیں سکتا. اچھا جی, اگر آپ کو اپنا نام تبدیل کرنا پڑے تو آپ ان تینوں میں سے کون سا نام پسند فرمائیں گے اپنے لیے؟ پہلی آپشن ہے سلطان, دوسری آپشن ہے اللہ رکھا, تیسری آپشن ہے پپو چودھری. سلطان خاوریاد. سلطان خاوریاد. آپ جنات میں یقین رکھتے ہیں؟ ہاں میں خود ایک جن ہوں. اچھا ان میں سے کون سی فلم ایکٹریس کے ساتھ آپ سمجھتے ہیں کہ فلم میں کام کرنا پسند کریں گے؟ جیا علی, میرا, یا وینا ملک؟ یہ ایکٹریسز ہیں, مطلب یہ ابھی تک یہ تو ریئل لائف میں بھی ایکٹریسز ہیں. کون کس میں سے کریں گے ساتھ کام کرنا؟ آئی تھنک جیا میں جو ٹیلنٹ تھا وہ اپنے کو سمجھ نہیں سکی, اگر وہ سمجھ جاتی تو بہت بڑی ایکٹریس ہوتی. ٹھیک. اچھا زندگی میں کتنی بار محبت ہوئی خاور ریاض کو؟ ہر دفعہ ہوتی ہے. ہر دفعہ کتنے وقفے سے ہوتی ہے؟ کبھی تھوڑے وقت میں ہوتی ہے, کبھی لمبے وقت میں. اچھا ان تینوں میں سے کون سا پروفیشن چوز کریں اگر آپ ہیئر اسٹائلسٹ نہ ہوتے یا آپ فوٹوگرافر نہ ہوتے؟ ٹریفک پولیس, وابڈا, گورنمنٹ اسکول ٹیچر؟ وابڈا. اچھا بجلی فری نا. ہاں بالکل. اچھا وین ول یو میری؟ بالکل ہی نہیں کریں گے, 1 سال بعد کریں گے کہ 5 سال بعد کریں گے؟ نہیں کروں گا. بالکل بھی نہیں کریں گے. کوئی خاص وجہ؟ آئی ایم ہیپی. اب اسی طرح خوش. اگر آپ خوش ہیں تو پھر شادی کی ضرورت نہیں ہے. صحیح. اچھا زندگی میں کوئی ایک خاص ایسا کوئی ریگریٹ ہو کہ آپ نے کہا کہ یار میں یہ نہ کرتا تو وہ ہو جاتا, تو پھر اس طرح ہوتا تو وہ ہو جاتا؟ نہیں ایسا کوئی ریگریٹ نہیں ہے. کوئی ریگریٹ نہیں ہے. اچھا خبر آگے جا کے کیا مطلب تم نے ایک مقام اچیو کیا اپنی فیشن میں, اسٹائلنگ میں, آگے کیا پلان ہے؟ کوئی ڈائیورسفیکیشن کرو گے, کوئی پروڈکشن میں؟ میں بہت زیادہ اس میں جاؤں گا, برائڈل میک اپ کی فیکٹری لگاؤں گا پوری. اچھا. اور میں اس طرف جانا چاہوں گا کیونکہ کاسمیٹکس کی طرف جاؤں گا, برائڈل میک اپ کی طرف جاؤں گا, جیسے عتیقہ اوڈو نے کیا, یعنی اپنے نام سے برانڈیڈ کاسمیٹک. نہیں کاسمیٹکس کی طرف نہیں جاؤں گا میں صرف اور صرف برائڈل میک اپ کا ایک اسٹوڈیو بناؤں گا. مطلب جو میں آلریڈی کروں, لیکن اب اس کو میں بڑے لیول پہ جا کے کروں گا, اور اس پہ میں نے کام شروع کر دیا ہوا ہے. اور جو یہاں پہ جس طرح برائڈ بنتی ہے اس کی پوری شکل چینج کر دوں گا. اچھا. اور لائف میں کچھ اچیو کرنا چاہتے ہو؟ لائف میں ایک اور چیز اچیو کرنا چاہتا ہوں. میں ایک بہت ایک ایسا اسکول بنانا چاہتا ہوں جہاں پہ لوگ اپنے بچے میرے پاس چھوڑ کے جائیں, اور وہاں پہ ان کی جو ایک پرسنل گرومنگ ہوتی ہے وہ ان کی شروع کی جائے, تاکہ وہ آگے جا کے ایک اچھی قوم بن سکے. تھینک یو سو مچ خاور, اٹ واز اے پلیزر ہیونگ یو.